इजलास जारी रखे, हम वर्कर असम्बली के सामने हम अपने वर्करों का एक असम्बली बिठा देंगे कि जब तक हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं हुए मुल्क हकीमुल्लाह काकड़ सूबाई हल्के PB 5 लोलाई शमसुद्दीन हमजाजी साहब, PB 9 कोलू मीर नसीबुल्लाह मरी साहब, PB 14 नसीराबाद बाबा गुलाम रसूल उमरानी साहब और PB 37 मस्तूंग सरदार नूर अहमद बंगुरज़ई साहब हमसे फार्म 47 के जरिए छीने गए इनको वापस किया जाए। बलूचिस्तान में जिन लोगों की ताल्लुक है बिलावल हाउस के साथ, वो तकरीबन 3-4 बंदे हैं या 3-4 ख़ानदान हैं। उन्होंने तो अपने लिए बेटे बेटी भाई उनको ऐवानों तक मखसूस नशस्तों पर पहुंचाया गया, 2-2 3-3 उहदे ले गए। मजबूर होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए चेयरमैन बिलावल को हम बलूचिस्तान आने पे उसको दावत देते हैं कि आप आ जाएं और यहाँ वर्कर कन्वेंशन हम बुला लेंगे। आप ये जो हमारे उज़रा है, हमारे CM साहब है, वो 1 साल की कारकर्दगी हमें पहले अपने वर्कर को आप इतिमाद में ले ले कि आपके वर्कर आए बलूचिस्तान में खुश है या खुश नहीं है। एक नज़्म व नस्क है, उसकी आइन व मंशूर, वर्कर उस पर पाबंदी करते हैं। 1 साल हो चुका है, हम वर्कर इसी इंतज़ार में रहते हुए ये हम देख रहे थे कि वर्कर्स के लिए दरवाजे बंद थे, वर्कर्स की हकूक़ पामाल हो रहे थे। बलूचिस्तान पूरे बलूचिस्तान में एक सूरत हाल आए, इसलिए हम 1 साल बाद मजबूर हो के मशावरत करके हम आए। अभी भी हमारी क़ियादत से जो बलूचिस्तान में जिन लोगों की ताल्लुक है बिलावल हाउस के साथ, वो तकरीबन 3-4 बंदे हैं या 3-4 ख़ानदान हैं। उन्होंने तो अपने लिए बेटे बेटी भाई उनको ऐवानों तक मखसूस नशस्तों पर पहुंचाया गया, 2-2 3-3 उहदे ले गए। वो वर्कर्स की नुमाइंदगी और हकूक़ की बात नहीं करते हैं, ना वो हमारी चेयरमैन बिलावल या जरदारी साहब या आदि परियाल से हमारी मुलाकात करा सके। हम मजबूर हो के प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए चेयरमैन बिलावल को हम बलूचिस्तान आने पे उसको दावत देते हैं कि आप आ जाएं और यहाँ वर्कर कन्वेंशन हम बुला लेंगे। आप ये जो हमारे उज़रा है, हमारे CM साहब है, वो 1 साल की कारकर्दगी हमें पहले अपने वर्कर को आप इतिमाद में ले ले कि आपके वर्कर आए बलूचिस्तान में खुश है या खुश नहीं है। हम चाहते हैं, ये जमहूरी अमल है कि अपनी क़ियादत से मीडिया के थ्रू ये पैगाम पहुँचाना चाहते हैं, क्योंकि बलूचिस्तान में जो जिन लोगों की ताल्लुक है बिलावल हाउस के साथ, उनके लिए शर्म की एक डूब मरना है कि वो अपने वर्कर को क्यों बेयार और मददगार छोड़े और क्यों चेयरमैन बिलावल से मुलाकात तक नहीं कराते हैं। बलूचिस्तान में जो जिन लोगों की ताल्लुक है बिलावल हाउस के साथ, उनके लिए शर्म की एक डूब मरना है कि वो अपने वर्कर को क्यों बेयार और मददगार छोड़े और क्यों चेयरमैन बिलावल से मुलाकात तक नहीं कराते हैं। 20,000 नौजवानों को काश्तकारों के टनल फार्मिंग के लिए मुकम्मल पैकेज दिया जाए। बलूचिस्तान हुकूमत ने 28,000 ट्यूबवेल को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने का मनसूबा एक बेहतरीन इकदाम है, मगर हकदार जिम्मेदारों को हर अजला में 500 सोलर स्कीम मंजूर कराई जाए। इस तरह लाइफ स्टॉक के खसूसी तवज्जो देकर सूबे के मालदारों को बिला सूद कर्जे दिए जाए और दीगर इलाकों में जदीद मवेशी मंडी बनाई जाए। कोयटा शहर में ट्रैफिक के मसाइल का हल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के विजन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मेगा मंसूबों के जरिए निकाला जाए, ताकि कोयटा के शहरियों को पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातों के हुकूमतों के माबैन वाज़ेह फर्क महसूस हो। 40 लाख आबादी के अमल शहर कोयटा में ग्रीन बसों में इजाफा और रूट्स बढ़ाई जाए। बलूचिस्तान के दूसरे बड़े शहरों में भी ग्रीन बसेस शुरू की जाए। हमारे 4 सूबाई हल्के PB 5 लोलाई शमसुद्दीन हमजाजी साहब, PB 9 कोलू मीर नसीबुल्लाह मरी साहब, PB 14 नसीराबाद बाबा गुलाम रसूल उमरानी साहब और PB 37 मस्तूंग सरदार नूर अहमद बंगुरज़ई साहब हमसे फार्म 47 के जरिए छीने गए इनको वापस किया जाए। पार्टी फाल किरदार अदा करे, इलेक्शन कमीशन ट्रिब्यूनल्स को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने पर आमादा किया जाए। इन फार्म 45 के उम्मीदवारों को वज़ीर आला के मशीर मुकर्रर किए जाएं। बलूचिस्तान की सरहदें बिरादर मुल्क अफगानिस्तान और ईरान से लगती हैं। बॉर्डर पर सदियों से कारोबार होता आ रहा है, लेकिन अब रियासती इक़दामात से बॉर्डर ट्रेड को नामुमकिन बना दिया गया है, जिससे लाखों ख़ानदानों का कारोबार मुतासिर हो चुका है, जिसकी अमन अमान पर
منفی اثرات مرتب ہوئے۔ ہم چیئرمین صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ اس حوالے سے ایک جامع پالیسی بنائی جائے اور ان بارڈرز پر جدید اور ترقی یافتہ ملکوں کی طرح بارڈر ٹریڈ بنا کر قانونی تجارت کو فروغ دیا جائے۔ بلوچستان میں امن و امان پر خصوصی توجہ دی جائے اور مرکز پارٹی ایک جامع پالیسی مرتب کرے اور وزیر اعلیٰ وزراء پارٹی عہدیداروں کو پابند کیا جائے کہ وہ پارٹی پالیسی کے تحت بیانات جاری کریں۔ ہزارہ برادری اور سیٹلرز برادری کی موجودہ بلوچستان اسمبلی میں کوئی نمائندہ موجود نہیں ہے۔ ان کی احساس محرومی کے خاتمے کے لیے وزیر اعلیٰ حکومتی امور پر خصوصی اہمیت دی جائے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پیپلز پارٹی کا ایک انقلابی پروگرام ہے۔ اس پروگرام کو بلوچستان میں ازر نو منظم کیا جائے۔ مستحق خواتین کو پروگرام کا حصہ بنانے کے لیے نیا جامعہ سروے کروایا جائے۔ 2022 کے تباکن سیلاب 2017-2022 کے تباکن سیلاب کے بعد سندھ میں 21 لاکھ گھرانوں میں تعمیر کا قابل فخر منصوبہ شروع کیا گیا، جبکہ ہماری بدقسمتی بلوچستان میں ابھی تک اس حوالے سے کوئی توجہ نہیں دیا گیا۔ گزارش ہے کہ بلوچستان میں حکومت سندھ کے طرز پر گھروں کی تعمیر شروع کی جائے اور پارٹی تنظیم کے ذریعے جو علاقے سروے سے رہ گئے تھے ان کی دوبارہ سروے کر کے پروگرام کا حصہ بنایا جائے۔ بلوچستان میں بلدیاتی اداروں کو ضروری فنڈز دے کر مؤثر اور فعال کیا جائے۔ جہاں جہاں پارٹی ٹکٹ پر منتخب کونسلرز اور چیئرمینز موجود ہیں ان کے لیے خصوصی فنڈز کا اجرا کیا جائے۔ کوئٹہ شہر میں طویل عرصے سے بلدیاتی نظام سے محروم رکھا گیا ہے۔ کوئٹہ میں بھی جلد بلدیاتی الیکشن کروانے کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں۔ بلوچستان میں معدنیات کے حوالے سے ایک جامع پالیسی بنا کر کانکنوں کے تحفظ اور مراعات کا اعلان کیا جائے۔ وفاقی اداروں کو پابند کیا جائے کہ وہ تمام کانکنوں کی رجسٹریشن کرے، ان کا انشورنس کروائے۔ اسی طرح 18ویں ترمیم کے روئے مطابق الاٹمنٹ کرتے وقت متعلقہ علاقے میں موضوع کے پتیدار ان کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کیا جائے۔ سندھ کے ساتھ ساتھ ملک بھر کے تعلیمی اداروں میں بلوچستان کے لیے مختص کوٹے میں اضافہ کیا جائے اور بلوچستان حکومت کے اسٹوڈنٹس کے لیے مختص لیپ ٹاپ، اسکالرشپس اور سیکیورٹی وغیرہ میں پی ایس ایف کے طلبہ اور ورکرز کے بچوں کو خصوصی کوٹا دیا جائے۔ بلوچستان کے جن علاقوں میں پارٹی کے ووٹ بینک ہے ان علاقوں کو خصوصی توجہ دی جائے۔ وزیر اعلیٰ اور وزراء کو پابند کیا جائے کہ وہاں کے دورے کرے اور ان علاقوں کے تنظیم اور ٹکٹ ہولڈرز کو آن بورڈ ڈالا جائے۔ بلوچستان کے تمام اضلاع میں بے گھر غریب لوگوں کے لیے کم از کم 5000 چھوٹے پلاٹ پر مشتمل نیا بے نظیر ہاؤسنگ اسکیم کا اجرا کیا جائے۔ بلوچستان میں انرجی بحران سے نمٹنے کے لیے چیئرمین کے ویژن کے مطابق صوبے کے ہر اضلاع میں 3000 شمسی یونٹ جو ہر گھرانے کے لیے 8 عدد سولر 550 واٹ پر مشتمل ہوں، جس سے لاکھوں گھرانوں کے بجلی کی ضرورت کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح بجلی کا بحران پر مکمل قابو پا سکیں گے۔ آپ ساتھیوں حضرات کا بڑا شکریہ۔